ईद कुर्बान आया चाहती है। हकीकत ये है कि उम्मत मुस्लिमा ये दिन एक ऐसे वाक़ये की याद में ताज़ा करने के लिए मनाती है जिसके बारे में बिला खौफ व तरदीद कहा जा सकता है कि इंसानी तारीख़ में वक़ूअ पज़ीर होने वाले हैरान कुन और अज़ीम तरीन वाक़यात की जब भी कोई फ़हरिस्त बनाई जाएगी तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये अमल, ये कारनामा, ये मुहय्यरुल अक़ल कदम कि अपने रब के हुक्म पर उसकी खुशनूदी और रज़ा हासिल करने के लिए अपने जवां साल बेटे की गर्दन पर छुरी चला दी, यकीनन सरे फहरिस्त होगा। इंसानी तारीख़ का ये एक ऐसा वाक़या है कि मुम्तहिन खुद पुकार उठा कि बस बस तुम कामयाब करार पाए, तुमने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने दरियाफ्त किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। 87 साल की उम्र में औलाद नरीना की नेमत से नवाजे जाने वाले बाप ने 100 साल की उम्र में अपने 13 साला अकलौते बेटे को अल्लाह की राह में ज़िबह करने के लिए ज़मीन पर लिटा दिया। इंसानी फितरत को समझते हुए और बेटे के लिए बाप के जज्बात का अंदाज़ा करते हुए ये बात आसानी से कही जा सकती है कि किसी भी बाप का अपनी जान को कुर्बान कर देना, ख़ास तौर पर इस उम्र में अपने बेटे को कुर्बान कर देने की निस्बत इंतहाई कमतर दर्जा की कुर्बानी है। हालांकि हज़ारों साल में इंसान ने ये जाना और सही जाना कि अपनी जान से बढ़कर कोई शय अजीज़ नहीं होती। हमें यहाँ कुर्बानी के मसाइल और फ़ज़ाइल बयान करना मकसूद नहीं, वो तो उलमाए किराम बयान करते रहते हैं। सिर्फ ये अर्ज़ कर देना चाहते हैं कि अल्लाह ताला हम पर 2 और 2 4 की तरह वाज़ेह कर रहा है कि दुनिया में इंसान की अजीज़ तरीन मता भी अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में सिरे से कोई वक़्त, कोई हैसियत नहीं रखती। वो अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाता है, और हमने नहीं पैदा किया जिनो इंस को मगर अपनी बंदगी के लिए। इंसान का मकसद पैदाइशी अल्लाह ताला की बेचूनो चरा इताअत और फर्मा बरदारी है। फिर ये कि जो कुछ दुनिया में हमारे पास है वो उसी का फजल है और उसी का अता करदा है। गोया हम उसी का दिया हुआ उसी के हुजूर पेश करते हैं और अपनी रहमत के सदके उसे हमारी तरफ से कुर्बानी करार दे देता है। लेकिन आज उम्मत मुस्लिमा की अजीम अक्सरियत ने इस कुर्बानी को क्या बना दिया है? हलाल रोज़ी के शरई तकाज़ों को बालाए ताक रखो, जैसी चाहो हराम खोरी करो, दूसरों के हुकूक पर डाके डालते रहो, रिश्वत सितानी और ब्लैक मार्केटिंग का बाजार गर्म रखो, बेहयाई का इर्तिकाब करो और फिर जो चाहो करते चले जाओ। लेकिन ईद पर लाखों रुपए की मालियत का अजीमुल जुस्सा जानवर कुर्बान कर दो और फिर उस सारे अजरो सवाब का खुद को हकदार समझो जिसका जिक्र अहादीस मुबारका में किया गया है। हालांकि अल्लाह ताला अपनी आखिरी किताब में साफ साफ फरमाता है कि जानवर का गोश्त या खून उस तक नहीं पहुंचता, बल्कि असलन तकवा दरकार है, यानी खुलूस और नेक नियति से किया गया अमल। हमने इनफिरादी और इज्तिमाई दोनों सतहों पर कुर्बानी के फ़लसफ़े को समझने और जानने की कभी कोशिश ही नहीं की। बच्चे कुर्बानी के जानवरों से दिल बहलाते और खेल कूद करते हैं और बड़े गोश्त खाने और खिलाने के अलावा कुर्बानी का कोई तसव्वुर ही नहीं रखते। कोई नफसानी ख्वाहिशात को कुर्बान करने को तैयार नहीं, कोई अपने हुकूक की कुर्बानी देने को तैयार नहीं, किसी को शरीयत के तकाजे पूरे करने की फ़िक्र नहीं। अमीर गरीब पर मुसल्लत है और उस पर जुल्म सितम ढा रहा है और गरीब सर तोड़ कोशिश कर रहा है कि वो भी अमीर हो जाए और फिर जो कुछ जुल्म उस पर होता रहा वो उससे भी बढ़कर करे। इनफिरादी सतह पर यह कुछ हो रहा है और मुआशरा चूंकि अफराद से ही तश्कील पाता है, लिहाजा मुआशरे के लिए अलग तौर पर कुछ कहने की ज़रूरत बाकी नहीं रहती। हुक्मरानों का तसव्वुर ये बन चुका है कि हुकूमत मिलने का मतलब ऐशो इशरत का हुसूल और मुल्की वसाइल की लूट खसूट है। उन्हें ना आवाम की सेहत की फ़िक्र है, न तालीम और तरबियत से मतलब। हुकूमत दिन रात कुर्सी बचाने की फ़िक्र में रहती है और अपोजिशन से ताल्लुक़ रखने वाले सियासतदान हुकूमत मुखालिफ नित नई तहरीकें उठाने के अलावा कुछ करने को तैयार नहीं। रियासती इदारों की हालत मुख्तलिफ नहीं। हम इदारों की कारकर्दगी पर इजहार ख्याल कर सकते हैं, लेकिन बकौल साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म चर्चिल, इंसाफ की फराहमी रियासती सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के साथ जुड़ी हुई है।
یعنی وہی ریاست سلامت اور محفوظ رہتی ہے جس میں عدل قائم ہو۔ لہٰذا ہم صرف اپنے عدالتی نظام کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہیں گے۔ اگرچہ ہم جانتے ہیں کہ توہین عدالت کا عصا اژدہا بن کر ہمارے اس معصوم سے چینل کو ہڑپ کر سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارا عدالتی نظام ہماری اشرافیہ کی چوکھٹ پر سر بسجود رہتا ہے۔ یہ انصاف غریب کی رسائی سے کوسوں دور ہے۔ ہمارا قانون آنکھیں رکھتا ہے، یہ طاقتور کے سامنے کورنش بجا لاتا ہے اور کمزور پر کوڑا بن کر برستا ہے۔ ہماری عدلیہ کی تاریخ پر نگاہیں ڈالیں۔ یہ عدالتی نظام وردی سے خوفزدہ ہو کر عوامی وزیر اعظم کو پھانسی لگا دیتا ہے، پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے عدالتی قتل بھی تسلیم کر لیا جاتا ہے اور کسی طاقتور کے خلاف کسی صورت کچھ کرنے کو تیار نہیں ہوتا، چاہے آئین اور قانون ملیا میٹ کر دیا جائے۔ بہرحال یہ تو ہم نے ناظرین کو تاریخ کی چیخ سنوائی ہے، اور تاریخ کی چیخ و پکار کبھی نہیں رکتی، چاہے مائی لارڈ کتنے ہی زوردار انداز سے ہتھوڑا میز پر مارتے رہیں۔ نجی اور احتجاجی سطح پر اس پس منظر میں کہ دھن اور دھاندلی کا معاشرے میں تسلط ہو تو قربانی کے لیے مطلوب تقوی ناپید ہوگا، اور اخلاص اور نیک نیتی کہاں سے آئے گی؟ اگرچہ ہمارا ایمان ہے کہ کم از کم مسلم معاشرہ کبھی بھی ایسے صالح لوگوں سے مکمل طور پر خالی نہیں ہوتا جن سے اللہ راضی ہوتا ہے اور جو اللہ سے راضی ہوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان انگلیوں پر شمار کیے جانے والے صالحین نہیں اس خستہ ریاست کو کندھا دے کر گرنے سے بچایا ہوا ہے، لیکن قوم کو یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ اتنے کم لوگ اتنی بڑی قوم کو سہارا دے کر کب تک کھڑا رکھ سکیں گے۔ مسلمانان پاکستان کو کچھ کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ ان صالحین کے کندھے بھی جواب دے جائیں۔ کرنے کا اصل کام یہی ہے کہ قربانی کے جانور کی گردن پر چھری پھیرنے کے ساتھ ساتھ اپنی ناجائز خواہشات پر بھی چھری چلائیں، اپنے نفس کو قابو کریں، پھر یہ کہ ذاتی طور پر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری اختیار کریں اور اجتماعی سطح پر نظام عدل و قسط قائم کرنے کی جد و جہد کریں۔ اگرچہ برائی کو دل سے برا جاننا بھی کسی درجے میں ایمان کی موجودگی کا ثبوت ہے، لیکن ہمارا قومی جسد جتنے خوفناک عوارض کا شکار ہو چکا ہے، ضرورت اس امر کی ہے کہ اس سے آگے بڑھ کر کم از کم زبان سے برائی کے خلاف جہاد شروع کریں۔ آج کا دور زبان درازی کا دور ہے۔ سیکولر میڈیا کی گز گز لمبی زبانیں بے خدائی اور بے حیائی کے بیج بو رہی ہیں، انہیں جواب دینا ہوگا، لیکن شائستگی کے ساتھ، حکمت کے ساتھ، اللہ رب العزت سے مدد طلب کرتے ہوئے، اس دعا کے ساتھ کہ جلد وہ وقت آئے کہ ہم اللہ اور دین کے دشمنوں کا ہاتھ سے مقابلہ کر سکیں۔ پھر وہ نظام قائم ہوگا جس میں اکثریت متقین کی ہوگی اور ان کی قربانی اخلاص اور نیک نیتی کی بنیاد پر ہوگی، جسے اللہ تعالیٰ شرف قبولیت بخشے گا انشاءاللہ۔ ہماری مسلمانان پاکستان سے درخواست ہے کہ وہ جانوروں کی قربانی ضرور کریں، اور یہ ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم سنت ہے۔ یہ رب ذوالجلال کے پاک اور مقدس گھر کے معمار باپ بیٹا کی سنت ہے۔ یہ اس عظیم ہستی کی سنت ہے جس کے پاک وجود نے آتش قدح کو گلشن بنا دیا۔ لیکن یاد رکھیں کہ نیک نیتی اور تقوی یعنی عمل صالح قربانی کی بنیادی شرط ہے۔ اللہ رب العزت ہماری صراط مستقیم کی طرف رہنمائی فرمائے اور ہماری قربانیاں قبول فرمائے، آمین۔